बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम सलमा जबीन है और मैं आपको आफाक ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म में खुशामदीद कहती हूँ। ये ऑनलाइन वीडियो लेसन्स हैं जो आपकी आसानी के लिए मुरतब किए गए हैं। इस वीडियो में हम आफाक इस्लामियात न्यू सन सीरीज़ ग्रेड 1 के बारे में पढ़ेंगे और जानेंगे कि ये किताब कितने असबाक पर मुश्तमिल है और हम इससे कैसे इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं। इस वीडियो से जो अफराद इस्तिफ़ादा कर सकते हैं उनमें तलबा, असातिज़ा और वालिदैन शामिल हैं। एक अहम चीज़ जो आफाक के बारे में मैं आपसे शेयर करना चाहूँगी वो ये है कि आफाक को कौन सी चीज़ मुनफरिद बनाती है। सबसे एक अहम बात जो किसी भी चीज़ की कामयाबी की बुनियाद है वो है प्लानिंग। हम कोई भी काम शुरू करने से पहले किसी चीज़ को प्लान करते हैं, अपना गोल डिफ़ाइन करते हैं। तो सबसे बेसिक चीज़ जो है वो है प्लानिंग। आफाक आपको एक मुनफरिद प्लानिंग देता है एकेडमिक कैलेंडर की सूरत में, जिससे आप बच्चे के पूरे तालीमी साल को प्लान करते हुए किताब में पढ़ाए गए मवाद को SLO की सूरत में अचीव कर सकते हैं। आप देख रहे हैं कि इस टाइम आपको स्क्रीन पर एक क्विक ओवरव्यू आफाक एकेडमिक कैलेंडर का नज़र आ रहा है। अगर आप देखें तो टर्म्स की सूरत में आपको 3 टर्म्स नज़र आ रही हैं, फर्स्ट टर्म, सेकेंड टर्म और थर्ड टर्म। और हर टर्म के आगे आपको यूनिट के नंबर्स दिए गए हैं। एक एकेडमिक कैलेंडर 3 टर्म्स पर मुश्तमिल है और एक टर्म 2 यूनिट पर मुश्तमिल है। इस तरह से एक एकेडमिक कैलेंडर में 3 टर्म्स और 6 यूनिट होंगे। अब आप देख रहे हैं कि आपको फर्स्ट टर्म यूनिट 1 स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है और आप देख रहे हैं कि उसमें आपको वीक वाइज प्लानिंग दे दी गई है। आप इसकी मदद से अपने बच्चे को आसानी के साथ किताब को पढ़ाने में मदद ले सकते हैं। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर आपको 5 हफ्ते जो हैं वो पढ़ाई के लिए दिए गए हैं और छठा हफ्ता जो है वो असेसमेंट के लिए मुख्तस किया गया है। और ये वही 6 हफ्तों में से एक हफ्ता है जो कि मैंने आपको अभी बताया कि असेसमेंट के लिए मुख्तस किए गए हैं। यहाँ तक एकेडमिक कैलेंडर की बात मुकम्मल हुई। अब आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं कि एक और अहम बात, सजेस्टेड टाइम टेबल। एकेडमिक कैलेंडर के साथ आपको एक सजेस्टेड टाइम टेबल भी दिया गया है, जिसमें आप देख रहे हैं कि इस्लामियात के मज़मून की वेटेज को मद्देनज़र रखते हुए 3 पीस एलोकेट किए गए हैं। इसी टाइम टेबल को आप इस तरह से चेंज कर सकते हैं कि फॉर एग्जांपल अगर आप वेडनेसडे को इस्लामियात नहीं पढ़ाना चाह रहे तो आप इसको थर्सडे में शिफ्ट करते हैं। लेकिन एक मज़मून की वेटेज के हवाले से यहाँ पर इस्लामियात को 3 पीरियड्स दिए गए हैं और इसी हिसाब से आगे सबकी मनसूबा भी आपको मुहैया किए गए हैं। क्योंकि आज पहला दिन है इसलिए आज हम एक दूसरे को अपना तारुफ़ करवाएंगे और असातिज़ा कराम देखेंगे कि उनको जो लेसन प्लान्स प्रोवाइड किए गए हैं उसमें जो पहला लेसन प्लान है वो तारुफ़ के दिन पर मबनी है। इस दिन में बच्चे जमात से अपना तारुफ़ करवाएंगे, असातिज़ा कराम अपने बारे में बच्चों को बताएंगे। पहला लेसन प्लान आपके सामने दिया गया है। असातिज़ा कराम बच्चों को अपना नाम बताएं। जैसे मैंने अभी बताया कि मेरा नाम सलमा जबीन है और बच्चों से ये सरगर्मी भी करवाई जा सकती है कि आप जमात में बच्चों के 2 के ग्रुप्स बना दें और बच्चों से कहें कि एक दूसरे को सलाम करते हुए अपना नाम एक दूसरे को बताएं। इसके अलावा बच्चों के नामों के रंगीन बैजेस भी तैयार करवाए जा सकते हैं और एक और सरगर्मी करवाई जा सकती है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि आपको ये फ्लैश कार्ड्स प्रोवाइड किए गए हैं। फ्लैश कार्ड में दिखाई गई तस्वीर के नाम बच्चों से पूछें और इसके बाद बच्चों से कहें कि जैसे इन चीज़ों के नाम हैं इसी तरह आपके भी प्यारे प्यारे नाम हैं, तो अपने प्यारे प्यारे नामों से हमें आगाह करें। अब हम इस्लामियात की किताब के बारे में जानेंगे कि हमारी इस्लामियात की किताब जमात अव्वल कितने अब्वाब और कितने असबाक पर मुश्तमिल है। आप देख रहे हैं कि आपको स्क्रीन पर इस्लामियात की किताब का सफ़ा फहरिस्त की शक्ल में नज़र आ रहा है। तो ये किताब 5 अब्वाब पर मुश्तमिल है। बाब अव्वल कुरान मजीद व हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बाब दोम ईमानियात व इबादात। बाब सोम सीरत तय्यबा सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व असहाबिहि वसल्लम। बाब चहारम अखलाक व आदाब। और बाब पंजुम आप देख रहे हैं जिसका नाम है हदायत के सरचश्मे और मशाहिर इस्लाम। इन तमाम अब्वाब को यकसा कौमी निसाब में दी गई तरतीब के मुताबिक मुख्तलिफ़ असबाक में तकसीम किया गया है। ये फहरिस्त असातिज़ा कराम के लिए मुहैया की गई है ताकि वो बेहतर तौर पर किताब की तकसीम को समझ सकें। अब आप देख रहे हैं कि बाब अव्वल जो उसका हिस्सा अलिफ है वो मुश्तमिल है। उसमें कौन सी टर्म हम करेंगे? उसमें टर्म 1 है और टर्म 1 का कौन सा यूनिट करेंगे? टर्म 1 का यूनिट 1 और उसमें हफ्ता 1, दूसरा और तीसरा दिन जाएगा। और दरसी किताब के बाब अव्वल का सबक अलिफ हम इस हिस्से में देखेंगे।
آئیے باب اول کا حصہ الف شروع کرتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس باب میں 2 SLO ہیں اور ان SLO کو کور کرنے کے لیے آگے سب کی منصوبہ دیا گیا ہے کہ آپ نے اس SLOs کو اچیو کرنے کے لیے کون کون سی سرگرمیاں کروانی ہیں۔ اس سبق کی تکمیل پر طلبہ اس قابل ہو جائیں گے کہ وہ قرآنی قاعدہ کے ذریعے سے تجوید کے قواعد سمجھ سکیں۔ اساتذہ کرام یہاں پر بچوں کو قرآنی تجوید کے حوالے سے گائیڈ کریں گے، درست مخارج کے بارے میں بتائیں گے اور بچوں سے ہلکی پھلکی مشق بھی کروائیں تاکہ آپ کو اندازہ ہو سکے کہ بچے مخارج کے بارے میں کس حد تک جانتے ہیں۔ اس کے ساتھ آپ بچوں کو قرآن کی تلاوت کے آداب اور اس کی مختصر اہمیت سے بھی آگاہ کریں۔ اب ہم یہاں پہ ایک چھوٹی سی سرگرمی کرتے ہیں پیارے بچوں، اور وہ کیا ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ سورہ اخلاص کی تلاوت آپ نے کسی معروف قاری کی آواز میں سننی ہے، اور میں یہاں پر پڑھتی بھی ہوں، میں پڑھتی ہوں، آپ مجھے سنیں اور اس کے بعد اس کو گھر میں پریکٹس بھی کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ پیارے بچوں، ابھی آپ نے سورۃ الاخلاص کی تلاوت سنی، اب آپ نے گھر میں اس سورت کی تلاوت کی پریکٹس کرنی ہے اور اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو سنانی بھی ہے۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک اور لیسن پلان دیا گیا ہے جس میں بچے کو قرآنی قاعدہ کے ذریعے سے تجوید کے قواعد سمجھائے گئے ہیں۔ یہاں پہ اساتذہ کرام بچوں کو مشق کروا سکتے ہیں مخارج کی، جیسے بچے کو اگر مثال کے طور پر آپ نے حرف فا کا درست مخرج بتانا ہے تو آپ نے بچے کو بتانا ہے کہ یہ سامنے کے 2 دانتوں کے ساتھ جب زبان کی نوک ٹکرائے گی تو لفظ فا ادا ہوگا، اور لفظ فا کی ادائیگی میں آپ نے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ اس میں سیٹی کی آواز نہیں آئے گی۔ یہ لفظ فا کا درست مخرج ہے کہ اس میں سین اور سواد جیسی سیٹی کی آواز موجود نہیں ہوگی۔ اسی طرح اساتذہ کرام مزید مخارج کی پریکٹس کرواتے ہوئے بچوں کو قرآنی قاعدہ کے مخارج اور حرکات جیسے کہ زیر، زبر، پیش، جزم، تشدید کے بارے میں بتا سکتے ہیں۔ اسی طرح مختلف قواعد جیسے کہ قلقلہ، غنہ، ادغام وغیرہ سے بچوں کو آگاہ کر سکتے ہیں۔ پیارے بچوں، آئیے اب کتاب کے اگلے صفحے کی جانب بڑھتے ہیں۔ یہاں پہ ایک اور اہم بات کہ قرآن مجید پڑھنے سے پہلے چند اہم باتوں سے آگاہ ہونا ضروری ہے۔ پیارے بچوں، قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی آخری الہامی کتاب ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحبہ وسلم پر نازل فرمایا۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ باقی الہامی کتابوں کے نام کیا ہیں؟ بتائیے۔ تورات، زبور، انجیل، اور سب سے آخری الہامی کتاب قرآن مجید۔ قرآن مجید کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے خود لیا ہے اور یہ بہت بابرکت اور عظمت والی کتاب ہے، اس لیے اس کتاب کو پڑھنے کے لیے ہمیں چند آداب کا معلوم ہونا بھی ضروری ہے۔ تو آئیے چند نکات کی شکل میں ہم وہ آداب ڈسکس کر لیتے ہیں کہ وہ آداب کون کون سے ہیں۔ سب سے پہلے آپ کو اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ جب آپ قرآن مجید کی تلاوت کرنے لگیں تو آپ پاک صاف ہوں۔ جس جگہ پر قرآن مجید کی تلاوت کی جائے وہ جگہ بھی پاک صاف ہونا ضروری ہے۔ قرآن مجید کی تلاوت کے لیے باوضو ہونا بہتر ہے، باوضو ہو کر تلاوت کی جائے۔ اسی طرح قرآن مجید کی تلاوت کرنے سے پہلے آپ کو تعوذ اور تسمیہ پڑھنا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ تعوذ اور تسمیہ کیا ہے؟ تعوذ سے مراد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ہے، اور تسمیہ سے مراد بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن مجید میں سکھایا ہے کہ جب آپ قرآن مجید کی تلاوت کرنے لگیں تو شیطان مردود سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگ لیا کریں۔ اس لیے جب ہم قرآن مجید کی تلاوت کرنے لگیں تو اس سے پہلے ہمیں تعوذ پڑھنا ہے۔ اور ایک اور اہم بات کہ جب آپ قرآن مجید کی تلاوت کر رہے ہوں تو بہت تیزی سے آپ نے تلاوت نہیں کرنی، آپ نے درست مخارج کا خیال رکھنے کے ساتھ ساتھ تجوید کے قواعد کا خیال بھی رکھنا ہے، اور کوشش کرنی ہے کہ قرآن مجید کو سمجھ کر پڑھیں اور اس میں بتائی ہوئی تعلیمات پر عمل کریں۔ پیارے بچوں، ابھی آپ نے باب اول قرآن مجید و حدیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحبہ وسلم کا حصہ الف ناظرہ قرآن مجید پڑھ لیا۔ یہاں پہ اساتذہ کرام اور والدین کے لیے ایک اہم بات کہ ہم نے کتاب کے باب اول کو پورے ایکڈیمک کیلنڈر کے 6 یونٹس میں ڈیوائڈ کر دیا ہے، کیونکہ باب اول میں حفظ قرآن مجید، حفظ و ترجمہ، حدیث نبی
اور دعائیں موجود ہیں۔ بچوں کے لیے یہ تمام چیزیں ایک ہی یونٹ میں یاد کرنا مشکل ہے۔ بچوں کی آسانی کے لیے اس باب کو پورے ایکیڈیمک کیلنڈر کے 6 یونٹ میں ڈیوائڈ کر دیا گیا ہے تاکہ بچہ ہر یونٹ میں اس باب کا کچھ حصہ یاد کرے اور بہتر طور پر اس کی ریویژن کر سکے اور اپنی روزمرہ کی زندگی میں ان دعاؤں، احادیث اور صورتوں کو پڑھ سکے۔ اب ہم پیریوڈک یونٹ 1 کے ویک 2 کے بارے میں دیکھیں گے کہ اس میں کون کون سے اسباق موجود ہیں۔ یہاں پر باب دوم ایمانیات و عبادات کا حصہ الف ایمانیات کا سبق نمبر 1 توحید کا تعارف ہے۔ اس ویک میں ہم اس کے یہ والے ایس ایل اوز کے بارے میں پڑھیں گے۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ اس کی تقسیم کس طرح سے کی گئی ہے۔ باب دوم سبق نمبر 1 پر مشتمل ہے، ٹرم 1 ہے، یونٹ 1 ہے اور اس میں ہفتہ 2 اور 3 شامل ہے اور درسی کتاب کے باب دوم کا سبق نمبر 1 ہے۔ آئیے باب دوم کا سبق نمبر 1 شروع کرتے ہیں۔ سبق نمبر 1 کا نام ہے توحید کا تعارف۔ اس میں ہم پہلے 2 ایس ایل اوز کے بارے میں دیکھیں گے کہ پہلے 2 ایس ایل اوز میں کیا تصور دیا گیا ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں تصورات اور سرگرمیوں کی جانب کہ ہم کس طرح سے ان ایس ایل اوز میں بتائے گئے تصور کو سمجھ سکتے ہیں۔ اس سبق کی تکمیل پر طلبہ اس قابل ہو جائیں گے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان رکھیں، یہ سمجھ سکیں صرف اللہ تعالیٰ ہی تمام کائنات کا خالق ہے، یہ جان اور سمجھ لیں کہ دنیا کی تمام چیزوں بشمول انسان کا خالق اللہ تعالیٰ ہے۔ پیارے بچوں، کہ آپ جانتے ہیں کہ وحدانیت کا کیا مطلب ہے؟ وحدانیت کا لفظ واحد سے ہے اور واحد کا مطلب ہے ایک، اکیلا اور یکتا۔ اس سبق میں ہم انہی تصورات کے بارے میں پڑھیں گے کہ اللہ تعالیٰ کائنات کا خالق و مالک ہے، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے اور اللہ تعالیٰ ہی نے یہ تمام کائنات تخلیق کی ہے۔ ان ایسے لوز کو کور کرنے کے لیے یا ان کی بہتر تدریس کے لیے اساتذہ کرام کی آسانی کے لیے سب کی منصوبہ ساتھ دیا گیا ہے۔ اساتذہ کرام اس سب کی منصوبہ سے رہنمائی لیتے ہوئے ان ایس ایل اوز کی درس و تدریس بہتر طور پر کر سکتے ہیں۔ یہ بطور نمونہ دیا گیا ہے، آپ اس میں مزید سرگرمیاں بھی شامل کر سکتے ہیں اور اس سے رہنمائی لے سکتے ہیں۔ اب بچوں کے لیے ایک سرگرمی ہے۔ پیارے بچوں، اسکول کے میدان یا باغیچے کی سیر کریں اور اگر ابھی آپ اپنے گھر میں موجود ہیں تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اپنے ارد گرد کا مشاہدہ کرنا ہے اور نیکسٹ اسٹیپ کیا ہے کہ باغیچے میں یا اپنے ارد گرد موجود چیزوں کو غور سے دیکھیں۔ اگر آپ باغیچے کی سیر کے لیے گئے ہیں تو سیر کے بعد منظم انداز میں کمرہ جماعت میں آئیں اور اپنی نشستوں پر بیٹھ جائیں۔ باغیچے کی سیر کے دوران یا کمرے کے مشاہدے کے دوران دیکھی جانے والی چیزوں کے بارے میں اپنے ساتھیوں سے بات چیت کریں اور اگر آپ گھر میں موجود ہیں تو اپنے بہن بھائیوں سے بات کریں۔ اپنی پسندیدہ چیز کا نام اور وجہ بتائیں، سوچیں اور بتائیں کہ ان سب چیزوں کو کس نے بنایا ہے۔ اور اس سب کے ساتھ ایک اور اہم کام جو آپ نے کرنا ہے کہ جب آپ چیزوں کا مشاہدہ کریں تو آپ یہ بھی مشاہدہ کریں گے کہ ان تمام چیزوں کا رنگ، ساخت فرق ہے، ان کا نام بھی فرق ہے۔ آپ دیکھیں کہ جب آپ اوپر آسمان کی طرف دیکھتے ہیں تو آپ کو نیلا آسمان نظر آتا ہے۔ دن کے وقت جب سورج کی روشنی ہوتی ہے تو اس روشنی کا رنگ اور ہے، اور جب رات کے وقت آسمان پر چاند اور ستارے نمودار ہو جاتے ہیں تو ان کی روشنی کا رنگ بھی فرق ہو جاتا ہے۔ رات کے اندھیرے میں روشنی پھیلانے کا واحد ذریعہ جو اللہ تعالیٰ نے بنایا وہ کیا ہے؟ چاند۔ چاند کی روشنی کی مدد سے رات کا اندھیرا چھٹ جاتا ہے، کٹ جاتا ہے۔ تو کیا پیارے بچوں، آپ نے کبھی غور کیا کہ یہ تمام چیزیں کس نے بنائی ہیں؟ ان تمام چیزوں کو بنانے والا کون ہے؟ اور کس نے اتنی خوبصورتی سے ان تمام چیزوں کو ان کے کام سمجھا دیے اور ان کو ان کی جگہ پر رکھ دیا؟ جیسے کہ سورج کو پتہ ہے کہ اس نے آسمان پر ہی رہنا ہے، وہ کبھی نیچے نہیں آ سکتا نا، اور ہم کبھی ایسے آسمان پر نہیں جا سکتے اس طرح سے جیسے کہ سورج موجود ہے۔ تو یہ تمام کام کرنے والی ذات کون سی ہے؟ بولیے، اللہ تعالیٰ کی۔ شاباش۔ آئیے اب ہم آگے بڑھتے ہیں کہ آگے کیا ہے۔ اب آپ نے ایک اور کام کرنا ہے اور وہ کیا ہے کہ اسکول سے واپس گھر جاتے ہوئے ہر چیز کا مشاہدہ کریں اور سوچیں کہ ان سب چیزوں کا خالق یعنی کہ پیدا کرنے والا کون ہے۔ اب آپ کو لفظ خالق کا مطلب سمجھ آ رہا ہے نا کہ لفظ خالق کا مطلب کیا ہے؟ پیدا کرنے والا۔ اب دیکھیں، آپ کو آسمان نظر آ رہا ہے، آپ کو پھول نظر آتے ہیں، آپ کو پتے نظر آتے ہیں، آپ کو مختلف قسم کے جانور نظر آتے ہیں، مختلف اقسام کے پرندے نظر آتے ہیں، تو ان سب کو بنانے والی ذات کس کی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی۔ آگے بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اور کون سی تصورات اور سرگرمیاں ہمارے سب کی منصوبہ میں شامل ہیں۔ اس سبق کی تکمیل پر طلبہ اس قابل ہو جائیں گے کہ وہ یہ جان اور سمجھ لیں کہ دنیا کی تمام چیزوں بشمول انسان کا خالق اللہ تعالیٰ ہے۔
अच्छा प्यारे बच्चों, अब ये देखें यहाँ पे लिखा है कि दुनिया की तमाम चीज़ों बशमूल इंसान। इंसान कौन है? यानी कि हम, हमारी बात हो रही है। और क्या हम ही हैं सिर्फ इस दुनिया में? हमारे साथ और भी तो चीज़ें मौजूद हैं। जैसे अभी हमने तज़किरा किया कि मुख्तलिफ़ अक़साम के फूल हैं, मुख्तलिफ़ अक़साम के जानवर हैं, मुख्तलिफ़ अक़साम के परिंदे हैं। तो उन सब को भी बनाने वाला कौन है? अल्लाह ताला। मुझे बनाने वाला कौन है? अल्लाह ताला। आपको बनाने वाला कौन है? अल्लाह ताला। और इंसान के अलावा जितनी भी चीज़ें इस कायनात में, इस दुनिया में पाई जाती हैं, उनको बनाने वाली ज़ात किसकी है? अल्लाह ताला की। असातिज़ा कराम की रहनुमाई के लिए सबकी मनसूबा साथ शामिल किया गया है। असातिज़ा कराम इस सबकी मनसूबा से रहनुमाई लेते हुए मज़ीद मामून सरगर्मियों का इस्तेमाल करके इन SLOs की बेहतर तौर पर तदरीस कर सकते हैं। आइए देखें कि और कौन से तसव्वुरात और सरगर्मियाँ शामिल की गई हैं। अभी आपने SLO में देखा कि दुनिया की तमाम चीज़ों का खालिक। अब आपके सामने स्क्रीन पर तस्वीरें नज़र आ रही हैं। अब आप मुझे इनके नाम बताएंगे और इनका रंग भी बताएंगे। और जैसे कि ये क्या है? आम। आम का रंग क्या होता है? पीला। और इसका जायका कैसा होता है? खट्टा मीठा। शाबाश। क्या यही जायका आपको सेब का मिलता है? सेब भी आम के जैसा होता है? नहीं ना। तो ये अल्लाह ताला की ज़ात है जो मुख्तलिफ़ तरह के फल पैदा करती है और फिर उनको मुख्तलिफ़ तरह के जायके अता करती है। उसके आगे क्या है? घर की तस्वीर है, सूरज है, चाँद हैं, फूल हैं, पहाड़ हैं, दरख्त है और वहाँ पर आपको मुख्तलिफ़ अक़साम के जानवर नज़र आ रहे हैं। अब आपने क्या करना है कि कोई से भी 2 फल और 2 सब्जियों के नाम, रंग और उनके जायके के बारे में बताना है और ये काम आपने अपनी कॉपी पर करना है। तो अभी हम यहाँ पर एक पॉज लेंगे और आप जल्दी से ये एक्टिविटी अपनी कॉपी पर कर लें और उसके बाद हम सबक को आगे बढ़ाएंगे। आइए एक और सरगर्मी करते हैं। आप देख रहे हैं कि सोचें और बताएं के नाम से एक सरगर्मी आपके सामने है और यहाँ पे आपको 3 तस्वीरें नज़र आ रही हैं, जिसमें से एक तस्वीर एक फल की है, एक तस्वीर एक जानवर की है और एक तस्वीर फूल की है। और उसके नीचे मुख्तलिफ सवालात लिखे हैं कि जैसे फल के नीचे लिखा है, मीठे और खुश जायका फल किसने बनाए हैं? और ये फल कौन सा है? आम। और इसका रंग क्या है? पीला। और इसको बनाने वाली ज़ात किसकी है? अल्लाह ताला की। इसी तरह आपने ये बाकी सवालात हल करने हैं और अपने इर्द गिर्द पाई जाने वाली चीज़ों पर गौर भी करना है कि इन सब चीज़ों को बनाने वाली ज़ात अल्लाह ताला की है। अब हम किताब के अगले सफ़े की जानिब बढ़ते हैं और देखते हैं कि यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है कि लफ्ज़ अल्लाह लिखा हुआ है सुर्ख रोशनाई में। और वहाँ पे देखिए आपने इसमें क्या करना है? लफ्ज़ अल्लाह कहने की मशक करनी है। लफ्ज़ अल्लाह पर उंगली फेरें ताकि लफ्ज़ अल्लाह की शनाख्त हो सके। याद रखें कि अल्लाह ताला एक है, अल्लाह ताला खालिक यानी कि पैदा करने वाला है और दुनिया में जो कुछ भी मौजूद है वो सब का सब अल्लाह ताला का बनाया हुआ है। अब हम किताब का सफ़ा नंबर 13 देखते हैं और अभी आपने जो लफ्ज़ अल्लाह देखा उसके लिए आप ये सरगर्मी हल कर सकते हैं जो कि किताब के सफ़ा नंबर 14 पर मौजूद है। नुक्ते मिलाएं और रंग भरें। आपने क्या करना है कि लफ्ज़ अल्लाह यहाँ पर लिखा हुआ है निकात की सूरत में। आपने इन नुक्तों को मिलाना है और इसके बाद इन नुक्तों को मिलाकर लफ्ज़ अल्लाह मुकम्मल करने के बाद इसमें कोई भी खूबसूरत सा रंग भर देना है। प्यारे बच्चों, हमने NSS जमात अव्वल इस्लामियात के यूनिट 1 की पढ़ाई मुकम्मल कर ली और मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए मददगार साबित हुई होगी। जैसे कि मैंने इस वीडियो के आगाज़ में बताया कि इस वीडियो से तलबा, वालिदैन और असातिज़ा कराम बयक वक्त फ़ायदा उठा सकते हैं। ये आपके ऊपर है कि आपने इसके किस हिस्से से किस तरह से फ़ायदा उठाना है। प्यारे बच्चों, वीडियो के आखिर में हमने रिवीजन की बात की तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपने अच्छे से अपने असबाक को दोहरा भी लिया होगा और अब छठे हफ्ते में इंशाअल्लाह ताला आपकी असेसमेंट होगी। इंशाअल्लाह ताला अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।